बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि अमेरिका की जानिब से बहुत बड़ा हमला ईरान के ऊपर विद इन 7 डेज किया जा सकता है। जबकि नाज़रीन, ईरान की पार्लियामेंट में जो एटमी हथियार हैं उनकी धमाकों के हवाले से भी अहम तरीन अहकाम दे दिए गए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। अमेरिका के बी 2 बमबार तैयारे जो हैं वो ईरान के ऊपर हमला करने की इस वक्त कोशिश में हैं और इसके हवाले से भी कुछ अहम तरीन दावे ईरानी मीडिया, इराकी मीडिया और उसके बाद इंटरनेशनल मीडिया की जानिब से किए गए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि बहुत यकदम हालात तब्दील हो गए हैं, यकदम हालात ख़राब हुए हैं। इस वक्त इराकी सहाफ़ी की जानिब से, इराक मीडिया की जानिब से दावा किया जा रहा है कि ईरान के अमेरिका जो है वो अपने इत्तेहादियों के साथ अगले 7 दिन के अंदर ईरान पर हमला करने वाला है। और नाज़रीन, ईरान के पास भी ये अपडेट्स पहुंच चुकी हैं। खबर क्या आ रही है नाज़रीन के बरतानिया के साथ अमेरिका के मामलात जो है और बातचीत मुकम्मल हो चुकी है, जबकि जो हतमी मंसूबे की जो है वो मंजूरी के लिए, हतमी इस पर अमल दरामद के लिए, इसकी किस तरह से एग्जीक्यूशन करनी है, इस काम के लिए जो इसराइल का प्राइम मिनिस्टर है वो नाज़रीन अमेरिका जा चुका है। ये इत्तलात आ रही हैं। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान की पार्लियामेंट के अंदर उनके जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं जिनका नाम मोहम्मद कासिम उस्मानी है, उन्होंने बात की है। ये नाज़रीन बड़े सीनियर मेंबर हैं पार्लियामेंट के और उन्होंने कहा है कि अगर हमने बात करनी है अमेरिका के साथ या फिर नाजायज रियासत के साथ या फिर दीगर ममालिक के साथ जब बात होनी है जंग के ये न्यूक्लियर वेपन्स के हवाले से, जोहरी डील के हवाले से, तो फिर डेफिनेटली हमें तब ही जो है वो इक्वल पोजीशन हो सकती है कि जब ईरान की जानिब से एटमी धमाके कर दिए जाएं। नाज़रीन, इसके साथ ही आपको ये भी बताते चलें कि मुतअद्दिद मरतबा जो ये सुप्रीम लीडर के एडवाइज़र हैं, उन्होंने कहा है कि सुप्रीम लीडर ने अब अपना इरादा बदल दिया और उन्होंने कहा कि अगर नागुज़ीर हुआ तो ईरान जो है वो एटमी हथियार बना भी देगा। और लेकिन उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि ईरान किसी भी डील में जो जोर ज़बरदस्ती अमेरिका की जानिब से करने की कोशिश की जा रही है, जितना मर्जी दबाव डाल लो, हम डील जो है कोई निगोशिएशन अमेरिका के साथ नहीं करेंगे। लेकिन इसके साथ ही नाज़रीन, अमेरिका जो है ने अपने अहम तरीन इत्तेहादियों के साथ मुशावरत भी कर लिया कि अटैक ईरान के ऊपर करना है। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनेई, उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है कि अगर ये जंग हुई तो जंग बहुत खौफनाक होगी और लाखों इंसान दोनों तरफ मरेंगे। लेकिन ये बात याद रखें कि ईरान जो है वो उन्होंने कहा कि ना तो पीछे हटेगा और ना ही दबाव को कबूल करेगा। नाज़रीन, इसमें कोई शक भी नहीं है कि जितनी मरतबा भी ईरान को दबाव में लाने की कोशिश की गई तो उन्होंने दबाव कबूल करने से इनकार कर दिया और अब भी उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि हम बिल्कुल भी निगोशिएशन नहीं करेंगे, हमला करना है तो हमले का जवाब दिया जाएगा। और नाज़रीन, अब बताया जा रहा है कि पूरे के पूरे ईरान के अंदर उनके डिफेंस सिस्टम और उनके बाद उनके जो मिसाइल्स हैं वो मुकम्मल तौर पे हाई अलर्ट पे हैं और इस वक्त मुकम्मल तौर पे तैयारियां की जा रही हैं। किसी वक्त भी कोई बड़ी खौफनाक सूरत हाल पैदा हो सकती है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब पहले भी आपको पता है कि स्टूडेंट्स के साथ एक सेशन था आयतुल्लाह सैयद अली खामनेई का, जिसमें उन्होंने कहा था कि आप ये फतवा जो है कि एटमी हथियार नहीं बनाने, तो इसमें कोई निगोशिएशन कर सकते हैं या इस पर कोई अपना फैसला तब्दील कर सकते हैं। तो उन्होंने एक बात कही थी, उन्होंने कहा था कि इस बारे में हमारी हुकूमत जो है वो काम भी कर रही होगी और अगर ये नागुज़ीर हुआ तो फैसला तब्दील किया जा सकता है। तो नाज़रीन, इस चीज़ के बाद जो है वो यूँ लगता है कि पार्लियामेंट के अंदर भी जब बात हो चुकी कि किसी वक्त भी ये मामलात हो सकते हैं, हमला हो सकता है ईरान पे, तो ईरान नाज़रीन 24 घंटे के किसी भी वक्त 24 घंटे के अंदर अंदर एटमी धमाके भी कर सकता है। ये इस वक्त कुछ ताज़ा तरीन मामला चल चुके हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि सिर्फ हमला, ये धमाके करना काम नहीं होता, बल्कि उसके बाद जो चीज़ें होती हैं उनको भी फेस करने के लिए ईरान पहले मेंटली और फिर अपने जो कोऑर्डिनेटर्स हैं जो उनके साथ उनकी मुशावरत होती है सुप्रीम लीडर की, जिनके साथ वो मीटिंग जो है वो बड़ी अहम है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त चूँकि मशरिक़ वस्ता के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं,
ابھی جو یمن ہے اس نے اپنے حملوں کو سعودی عرب کے ساتھ ساتھ متحدہ عرب امارات تک بڑھانے کا بھی اعلان کیا ہے، اور ناظرین شاید اسی لیے سعودی عرب، عرب امارات، قطر، مصر اور جارڈن، ان تمام ممالک نے کہا کہ ایران کے اوپر اگر کوئی حملہ کیا گیا ہماری اسپیس کو استعمال کرتے ہوئے تو یہ بالکل ایسا وار افینس جو ہے کنسیڈر کیا جائے گا، اور جو بھی طیارہ ہماری فضائی حدود کی خلاف ورزی کرے گا حالت جنگ میں، ہم اسے نہیں چھوڑیں گے۔ تو یہ میسج تو عرب ممالک کی جانب سے دیا گیا، لیکن ناظرین عموماً آپ نے دیکھا ہوگا کہ عرب ممالک کی جانب سے پیغامات دیے جاتے ہیں لیکن عملی طور پہ کچھ کیا نہیں جاتا۔ اب ان تمام حالات کے اندر ناظرین ایران جو ہے وہ مکمل طور پہ تیار بھی ہے لیکن پریشان بھی ہے۔ ڈیفینیٹلی یہ ایک بھرپور جنگ جس میں جو صہیونی ناجائز ریاست ہے وہ، اس کے بعد امریکہ، برطانیہ، یہ سارے مل کر اگر کوئی بڑا اٹیک کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ایران جو ہے اس کو اگر رشیا کی جو ہے وہ مدد حاصل ہوتی ہے تو معاملات کافی زیادہ جو ہے وہ اور طرح کی شکل اختیار کر سکتے ہیں۔ اس وقت ویسے بھی آپ کو پتہ ہے ناظرین پورے امریکہ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف بڑے پیمانے پر جو ہے وہ اس وقت مظاہرے بھی جاری ہیں، خاص طور پہ ان کی جو ایکسٹرنل اور انٹرنل پالیسیز ہیں اس کو لے کر بہت زیادہ تنقید کی جا رہی ہے۔ تو ایسے حالات میں جب عوام آپ کے فیصلوں کو تسلیم نہ کر رہی ہو تو امریکی صدر کا یہ فیصلہ ایران کے خلاف جنگ کا، یہ بہت تباہ کن خود امریکہ کے لیے ہو سکتا ہے کہ جب صرف 2.5 مہینے کے اندر اندر آپ کا جو ہے وہ $11 ٹریلین وہ امریکی معیشت کا اڑ چکا ہو، تو ایسی صورتحال کے اندر جو ہے وہ ایک جنگ، اور وہ بھی ایسے ملک کے ساتھ جنگ جو ان کے مشرق وسطیٰ کے اندر تمام تر فوجی اڈوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں، تو وہ بہت زیادہ تباہ کن ہو سکتی ہے۔ دوسری جانب ناظرین ایرانی آفیشلز کی جانب سے دعویٰ کیا گیا، انہوں نے کہا کہ امریکہ کا B-2 بمبار جو ہے وہ ہم اسٹیلتھ فائٹر جو ہے اس کو ریڈار پہ ڈیٹیکٹ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں، ہمارے پاس یہ کیپیبلٹی موجود ہے اور ہم جو ہے امریکہ کی طرف سے آنے والے کسی بھی بمبار کو چھوڑیں گے نہیں۔ دوسری جانب ناظرین کبھی جو امریکہ کا جو انڈین اوشن کے اوپر موجود ڈیگو گارسیا کا فوجی اڈا تھا وہ مطلب آپ یوں سمجھ لیجئے کہ کافی دور سمجھا جاتا تھا، لیکن اب وہ ایرانی میزائلوں کی حدود کے اندر آ چکا ہے۔ ایران کا دعویٰ ہے کہ اگر یہ جنگ ہوئی تو پہلے وہ امریکہ کے جو بمبار طیاروں کا یہ اسٹیشن ہے، یہ جو ایئر بیس یہ برطانیہ کی اور امریکہ کی مشترکہ ہے ڈیگو گارسیا کی، اس کو تباہ کریں گے، اور اس کے بعد جن جن ممالک کے اندر یہ فوجی اڈے امریکہ کے موجود ہیں ان کو نشانہ بنائیں گے، اور اسی وجہ سے شاید عرب ممالک خوفزدہ ہیں کہ اگر یہ جنگ آگے بڑھتی ہے تو ایران جو ہے ان کے ساتھ ان کا پنگا پڑ جائے گا، امریکہ شاید اپنی فوج کو کسی طرح سے موو کر سکتا ہے، لیکن یہ تمام کے تمام خطے کے ممالک جو ہیں یہ جنگ میں ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان سے جانے والے جو افغانی ہیں انہوں نے کچھ انٹرویوز دیے ہیں، حالانکہ وہ کوئی بہت زیادہ پڑھے لکھے وہ اس طرح سے نہیں ہیں، لیکن پاکستان کے اندر موجود سیاستدانوں کا چہرہ جو ہے وہ بے نقاب کرنے کے لیے ان کے کچھ انٹرویو کیے گئے، جس میں ایک آدمی جو ہے وہ کھڑا ہوا کہتا ہے جی کہ ہمیں سیاسی جماعتوں کی جانب سے لے جایا جاتا تھا دہاڑی کے اوپر، اور ہمیں جو ہے وہ توڑ پھوڑ کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ ناظرین اس میں کوئی ایک سیاسی جماعت نہیں ہے، ڈیفینیٹلی اس میں تمام تر سیاسی جماعتیں جو ان کو استعمال کرتی تھی، شاید اسی لیے جو پیپلز پارٹی ہے وہ بھی افغان مہاجرین کے انخلاء کو روکنے کے لیے جو سندھ ہائی کورٹ ہے وہاں چلی گئی۔ اس کے بعد ناظرین KPK جو ہے اس کو بھی پرابلم آ گئی۔ اس کے بعد جو پنجاب ہے، پنجاب میں بھی آپ کو پتا ہے کہ جہاں پہ ضرورت ہوتی ہے تو اس طرح کے کرائے کو لوگوں کو استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہ ناظرین ایک گھنونا چہرہ بے نقاب کیا گیا ہے جو کہ شرمناک ہے پاکستانی سیاستدانوں کے لیے کہ پاکستانی املاک کو نقصان پہنچانے کے لیے انہوں نے ان نمک حراموں کو ہائر کیا ہوتا تھا، جن کا اس ملک کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ شاید پاکستانی کسی چیز کو توڑتا پھوڑتا ہے تو اسے احساس ہو کہ یہ میرے ٹیکسوں کا پیسہ ہے، یہ میرے ملک کا نقصان ہے، لیکن یہ کم بخت ایسے لوگوں کو ہائر کرتے رہے ہیں کہ جن کا ملک کے ساتھ نہ کوئی تعلق ہے، تاکہ وہ اسے توڑیں تو نفرت کے اظہار کے ساتھ توڑیں، اور وہ نفرت جو ہے اس کو بھڑکانے کی ناظرین یہ سیاستدان کوشش کرتے رہتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔